बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुनिया भर के महकूम, मज़लूम और बेनवा लोगों को मेरा सलाम। हेलो पाकिस्तान। अब पाकिस्तान में ज़रा हालात देखिएगा। एक तरफ इमरान ख़ान के ऊपर 30 से ज़्यादा मुकदमे दर्ज हुए, इमरान ख़ान के ऊपर गोलियों की बौछार हुई, इमरान ख़ान के ऊपर कातलाना हमला हुआ, इमरान ख़ान का एक कारकुन शहीद हो गया, इमरान ख़ान के 12 साथी ज़ख्मी हो गए, शदीद दहशतगर्दी के मुकदमात दर्ज किए गए जो अभी तक चल रहे हैं। 30 से ज़्यादा FIR'ें सिर्फ एक शहर के अंदर इमरान ख़ान के ख़िलाफ़। नाअहली की दरख्वास्तें पूरे पाकिस्तान में मज़ीद हर तरह की किसी तरीके से इमरान ख़ान को माइनस करो, किसी तरीके से इमरान ख़ान को पहले हटाओ था, अब मुकाऊ मुहिम चल रही है। इस सारे के बावजूद भी जो इमरान ख़ान है वो अल्लाह की मेहरबानी से आ रहा है। चलिए पिंडी चलते हैं। जुमे की शाम को आप पहुँच जाए और हफ्ते को आपकी मुलाकात होगी इमरान ख़ान के साथ। जुमे की शाम को हमने सब ने जाके वहाँ पे खड़ा होना है। रियासत का किरदार क्या है? रियासत का जो सबसे मोतबर इदारा जिसको कहा जाता है वो वज़ारत दाखिला और वज़ीर-ए-आज़म हाउस है। वो दोनों धमकियाँ दे रहे हैं और धमकियों के साथ साथ वो रिपोर्ट्स मुख्तलिफ जारी कर रहे हैं। वो कहते हैं कि कोई ग्रोह है और उसको किसी तरीके से उन्होंने किसी तबका ख्याल से जोड़ा भी है और वो हमला कर सकता है। एक हमला नहीं कर सकता। अब तो बहुत सारे लोगों को कहा जा रहा है कि आप पे भी हमला हो जाएगा, ताकि कोई तरीका ऐसा हो कि ये जो खौफ का बुत इमरान ख़ान ने तुड़वाया है उस बुत की दोबारा से पूजा शुरू हो जाए और लोग वहाँ पे थिन आउट कर जाएं, चिकन आउट कर जाएं और लोग ना पहुँचें। लेकिन ये मैं आपको बता देता हूँ कि जो जज्बा मैंने देखा है, रोज़ देखता हूँ, आज भी देखा है, वो जज्बा इतना है। मैं 2 दिन मेरे लाहौर में गुजरे, वहाँ इमरान ख़ान के साथ मुलाकात हुई अलहदा भी, और कुछ डिसीजन मेकिंग के लिए पार्टी सीनियर लीडरशिप के साथ भी हम मिले इमरान ख़ान को सारे जाके। तो मैं आपको वो बता देता हूँ, वो ये है कि वो उसका हौसला पहले से ज़्यादा बुलंद है, उसका आज़म पहले से ज़्यादा जवान है, और ये जो इंजरीज़ हैं और ये जो उसका रास्ता रोकने की जितनी कोशिशें थी वो सारी की सारी नाकाम होगी। उसके साथ ही आज अगर पाकिस्तान में कोई चीज़ सबसे बड़ी हकीकत है, 86% लोग पाकिस्तान की आबादी जिसके ऊपर बहस कर रही है, तो वो पाकिस्तान में इमरान ख़ान का बयानिया है। सच को आंच नहीं है, इसलिए वो बयानिया इस वक्त बालातर तरीन बयानिया है जिसके मुकाबले में कोई दूसरा बयानिया उसके करीब भी नहीं आ रहा। एक पहलू। दूसरा पहलू जो पाकिस्तान के बारे में जानना आपका हक है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। ख़ास तौर पे जो बैरून मुल्क मुकीम मेरे बहनें हैं, मेरे भाई हैं और मेरे दोस्त हैं, मैं उनको बताना चाहता हूँ। वो ये है कि इस वक्त जो तकरीबन 60% से ज़्यादा लोग हैं, 50 के करीब किसी ज़माने में होते थे और अब 60% के करीब चले गए, वो लोग उन्होंने टेलीविज़न देखना बंद कर दिया। इसलिए कि जो झूठ बोलेंगे, एजेंडा चलाएंगे, लोगों को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करेंगे। आपने देखा है एक यंग लड़के ने, ब्रिलियंट जर्नलिस्ट, किस तरह से एक बड़े जुगादरी को लंबा डाल दिया और उसको कहा कि आपको तो पॉलिश की आदत है, आप करते रहिएगा। और ये जो नई यूथ है, और नई यूथ कौन सी है? वो जो 14 से लेके तकरीबन 25 ईयर्स तक, 27-28 साल तक जिनकी उम्र है, वो लोग हैं जो पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है, इसलिए कि उनका लीडर नहीं भागता। दूसरी तरफ ज़रा मुआवजा कीजिएगा कि वो जो सिसिलियन माफिया था अब इटालियन माफिया बना हुआ, वहाँ के हैट पहन के वहाँ पे बैठा हुआ है, और बाकी तो मैं नहीं उनके आगे पीछे क्या पड़ा हुआ है उससे मुझे कोई गरज नहीं है। लेकिन ये पाकिस्तान की सारी दुनिया में रुसवाई और तौहीन है। एक तरफ ये कहते थे कि जिस दिन हुकूमत ख़त्म होगी इमरान ख़ान भाग जाएगा और उसके साथी भाग जाएंगे। मैं ये बैठा हूँ आपके सामने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मेहरबानी से, और इमरान ख़ान आपके सामने खड़ा है, हमारे साथ बैठा हुआ है, वो भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मेहरबानी से और लोगों की मोहब्बत से, और बाकी भी खड़े हैं सारे उसके साथ। लेकिन जो आपने देखा, 1-2 उन्होंने कोशिशें की कि कोई फॉर सेल है, तो कोई नहीं, उनकी कोई बात नहीं बन सकी, कोई दाल नहीं गल सकी, किसी बड़े नाम पे वो हाथ नहीं डाल सके। एक अब इसका दूसरा पहलू है, वो भी आप ज़रा गौर से देखिएगा। वो देखने वाली बात यह है कि इस वक्त सारे इदारे, सारा जोर, सारे पैसे, सारे वसाइल, सारा रुख एक काम के ऊपर है, सारी एनर्जी उस पर लग रही है, और सारे के सारी प्लानिंग एक ही है कि किसी तरीके से इमरान को दरमियान में से हटाया जाए और मंजर से हटाया जाए। मैं शुरू में जब बात कहता था तो वो निकाल के देखें जो गुफ्तगुएं लोग करते थे और कहते थे क्यों आप ये बात कहते हैं, फिर वो क्यों हुआ, सबके सामने हुआ, कैमरों के सामने हुआ, वो क्यों फिर करने की कोशिश की जा रही है, इमरान ख़ान कहते हैं। और भी उन्होंने तफसीलात बताई हैं जो मुनासिब वक्त पर मैं आपसे शेयर करूँगा। अच्छा, फिर अब जो मरहला आ गया पाकिस्तान के सामने, डिफाइनिंग मोमेंट है। डिफाइनिंग मोमेंट में से 3 रास्ते पाकिस्तान के लिए खुलते हैं। एक रास्ता ये है कि ये रास्ता ऐसे ही चलता जाए। आज जनरल बाजवा साहब ने भी
تسلیم کیا کہ بہت شدید معاشی بحران ہے. جب یہ لوگ آئے تھے کہا جا رہا تھا اس وقت کہ جی 100 روپے سے نیچے ڈالر چلا جائے گا, اکانومی شہباز شریف ایسے چلائے گا اکانومی کہ ساری دنیا میں. واقعی اس کی اکانومی ایسی چل رہی ہے, اس کے داماد کی چل رہی ہے, اس کی بیٹیوں کی چل رہی ہے, بیویوں کی چل رہی ہے, اس کے گھروں کی چل رہی ہے, اس کے بیٹوں کی چل رہی ہے, اس کے سمدھیوں کی چل رہی ہے, اس کے بھائیوں کی چل رہی ہے, اس کے بھتیجوں کی چل رہی ہے, ان کی اگلی 3-4 نسلوں کی, اس کی بھتیجی کی چل رہی ہے, اس کی اگلی 2-3 نسلوں کی اکانومی تو ان کی چل پڑی ہے. لیکن ملک وہاں پہنچ گیا ہے جو ارریورسبل سچویشن ہے. کل میں لاہور کے میرے دورے کے دوران کچھ لوگ ایسے مجھ سے ملے جن کو ایک آدمی کو علیحدہ سے ایک تھنک ٹینک میں سمجھتا ہوں اپنی دانست میں, اور وہ سارے کے سارے یہ کہہ رہے تھے, اور ان میں سے تقریباً 40% لوگ وہ تھے جو عمران خان کے کسی طریقے سے کبھی بھی حامی نہیں رہے, اور میرے بھی ہم خیال کبھی نہیں رہے. اس کے باوجود وہ فرمائش کر کے انہوں نے بلایا اور ملے, اور وہ جو باتیں کر رہے تھے وہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان ڈیفالٹ اللہ تعالیٰ نہ کرے کبھی بھی ہو, لیکن وہ آج نہیں تو پرسوں ہو جائے گی, اس لیے کہ جو گیپ ہے, جو ہول ہے اکانومی کے اندر, اس کو بند کرنے کے لیے کسی کی کوئی توجہ نہیں ہے, اور ساری توجہ کیا ہے, عمران خان کو بند کرو اور اس کا جو حقیقی آزادی مارچ ہے اس کو بند کرو. اب ایک اس کا پہلو اور میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا, میں ایک اور پہلو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. وہ یہ ہے کہ اس وقت راستہ جو میں نے بتایا پہلا یہ ہے کہ جس طرح چل رہا ہے اس کو چلنے دیں, وہ تو کھائی میں جا چکا ہے, آدھے سے زیادہ سسٹم کھائی میں جا چکا ہے, اور اس کو مزید کھائی میں اگر پھینکنا ہے تو ارریورسبل ہو جائے گا. دوسرا اس کا راستہ یہ ہے کہ کوئی ایڈونچر ہو بیرون ملک سے, ماورائے 7 سمندر پار ہو سکتی ہے, کوئی قریب سے ہو سکتی ہے, کسی ادھر ادھر سے ہو سکتی ہے. اس وقت ہمارا جو ویسٹرن بارڈر ہے اس کے اوپر بڑی ٹرکی سچویشن ہے, بہت مشکل سے جو ہم نے قربانیاں دے کے, پوری قوم کی قربانیاں اس میں شامل ہیں اور جوانوں کی سب سے زیادہ ہوتی ہیں, وہ کر کے جو کچھ ہم نے حاصل کیا تھا اس کی آپ ویڈیوز ہیں دیکھ لیجیے گا. میں نے اشارہ پھینک دیا کہ کس طریقے سے اس کو ریورس کیا جا رہا ہے, اور کوئی روکنے والا نہیں ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, اور کوئی دیکھنے والا نہیں ہے, کوئی چیک کرنے والا نہیں ہے. ساری توجہ عمران خان کے خلاف لگی ہوئی ہے. ساری ریاست کے اداروں کے اندر سے یہ آوازیں اٹھ رہی ہیں اب کہ انف از انف. جو تیسرا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. مثال کے طور پہ میں سب سے بڑی جو انف ایک ادارے نے اٹھائی ہے وہ پاکستان کے تاجر ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ 87-88% سے زیادہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان ارریورسبل ہو گیا ہے. انف از انف. اب جہاں ایشو کیا میں وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتا رہا تھا کہ ایک وہ ایڈونچر کوئی اللہ نہ کرے. تیسری یہ ہے کہ ہم اس کو کسی طریقے سے کریکٹ کریں. کریکٹ کرنے کا رستہ کیا ہے؟ یہ رستہ نہیں ہے کہ چپ کر کے بیٹھ جاؤ اور تمہیں ماریں گے. یہ بھی رستہ کوئی نہیں ہے کہ تمہیں چھوڑیں گے نہیں, پکڑ کے بند کر دیں گے. یہ بھی رستہ کوئی نہیں ہے کہ یہاں سے بھاگ جاؤ. بھاگنے والے باہر ہیں, یہاں سے کوئی نہیں بھاگنے والا انشاءاللہ. اس دھرتی میں سے پیدا ہوئے ہیں, اسی دھرتی میں جانا ہے, اسی دھرتی میں رہنا ہے, اسی دھرتی میں مقابلہ کرنا ہے, اسی دھرتی میں آزادی مارچ کو آگے بڑھانا ہے, اور اسی دھرتی میں انشاءاللہ ایک بار پھر آپ کی مرضی کی, آپ کے لیڈر کی, آپ کے ذریعے سے آپ کے لیے حکومت انشاءاللہ عزیز واپس آنی ہے. میں ایک بات اور کہنا چاہتا ہوں. تیسرا راستہ یہ ہے کہ سارے آنکھیں کھولیں. سارے کہتے ہیں معیشت ڈوب گئی. آج میں نے بتایا جنرل باجوہ صاحب نے کہا کہ بہت شدید معاشی حالات ہیں. تو یہ جب یہ آئے تھے تو سب کو پتا تھا نا کتنی اچھی معیشت تھی. آپ کو پتا ہے نا کہ جب یہ آئے تھے اس سے پہلے پاکستان کی تاریخ میں نہیں, دنیا کی تاریخ کا سب سے بڑا جو فائننس تھا وہ رول آؤٹ کیا عمران خان نے احساس پروگرام کے ذریعے سے. وہ تھا جس کے دور میں انڈسٹری بوم کر گئی. وہ تھا جس کے دور میں جو پاور لومز تھے وہ اٹھ گئے. وہ تھا جس کے دور میں جو پہیا تھا وہ چل پڑا. آج پہیا کہاں ہے؟ پہیا ہی نہیں ہے. پنکچر ہوا وہ پڑا ہے ٹائر کسی جگہ کے اوپر, کسی کباڑ خانے میں. اور اس حالت میں آپ کہتے ہیں کہ ہم ایک کامیاب سلطنت کے طور کے اوپر آگے بڑھیں گے. کیسے بڑھیں گے؟ کہاں سے بڑھیں گے؟ کس طرح بڑھیں گے؟ کس کی قیادت میں بڑھیں گے؟ یہ بگوڑے جو کہتے تھے کہ عمران خان بھاگ کے چلا جائے گا, وہ عمران خان گولیوں کی بارش کے باوجود اور قاتلانہ حملے کے باوجود بھی پاکستان میں کھڑا ہے. لیکن ایک بیان کے بعد وہ سارے کے سارے دیگچے, باورچی, تافتان, نان, پائے, سری, ان کے سارے بنڈل لے کے, پورا خاندان لے کے وہ بھاگ گئے. اور جو ارشد شریف کا خون ہے وہ جو خونی جہاں جہاں ہے دنیا کے جس کونے میں بھی, اس کا پیچھا کرتا رہے گا. چاہیے تو یہ تھا نواز شریف جواب دے, لندن میں بیٹھے, اسکاٹ لینڈ یارڈ کے پاس جائے کہ انٹیروگیٹ کرو, بھاگے کیوں؟ چاہیے تو یہ تھا کہ نواز شریف ایک اور ڈیوڈ روز ڈھونڈے
एक और मुकदमा करे कि उसकी बेइज्जती हो गई है। बेइज्जती होने के लिए पहली शर्त यह है कि इज़्ज़त होना ज़रूरी है। जिसको मुल्क की इज़्ज़त की परवाह नहीं है, जिसको वतन की आबरू की परवाह नहीं है, वो क्या करेगा। एक रास्ता बचता है जो उसके बारे में इमरान खान ने अभी ये सेमीफाइनल है, पिंडी इज़ सेमीफाइनल, ये मैं आपको बता रहा हूँ, दिस इज न्यूज़, सेमीफाइनल पिंडी है। द नेक्स्ट न्यूज़ यू विल गेट फ्रॉम इमरान खान, जब वो 26 को आएंगे, बोलेंगे, बताएंगे। साथ ये भी मैं बता देता हूँ, ये मुल्क हमारा भी है, इसके बावजूद अभी तक हमें ट्विन सिटी से इजाज़त नहीं मिली। यहाँ इस्लामाबाद में हमने डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि जी एक और दरख्वास्त दी जाए, वो भी हम दरख्वास्त दे चुके हैं 24 घंटे पहले, और उसके ऊपर रिट पिटीशन भी फाइल कर दिया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। लेकिन रास्ते बंद किए देते हो दीवानों के, शहर में ढेर न लग जाएं गरीबानों के। कानून की पाबंदी तो करेंगे, लेकिन जबर की पाबंदी बिल्कुल भी नहीं करेंगे, बाहर ज़रूर निकलेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद।